18 जनवरी से तालीमी इदारे मरहला वार खोलने का फैसला। पहले मरहले में 9वीं ता 12वीं जमात तक क्लासेस का आगाज। 25 जनवरी से प्राइमरी ता मिडल, 1 फरवरी से यूनिवर्सिटियां खुलेंगी। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस का ऐलान। एक दिन तदरीस, एक दिन छुट्टी। कोरोना के बायस तालीमी इदारे 50% हाजिरी के साथ खुलेंगे। वज़ीर तालीम मुराद रास कहते हैं मई जून में बोर्ड इम्तिहानात होंगे। नई जमात में प्रमोशन, होमवर्क, असाइनमेंट से मशरूत। 1 अगस्त से नया तालीमी साल शुरू होगा। जनवरी 18 को इंशाअल्लाह ताला मंडे 9th, 10th, 11th, 12th ये 4 क्लासें, क्योंकि इनके आगे बोर्ड के एग्जाम आ रहे हैं, इनको सबसे पहले खोला जाएगा। यकसा निसाबी तालीम की जाने पहला कदम। नए तालीमी साल से नर्सरी ता 5वीं जमात तक स्कूल से मदारिस तक यकसा निसाब लाजमी होगा। नोटिफिकेशन जारी। प्राइवेट स्कूल्स भी सिंगल नेशनल करिकुलम नफाज के पाबंद। क्लीन लाहौर मिशन इम्पॉसिबल बन गया। गड़ी शाहों से ग्रीन टाउन, गुलबर्ग से शादमान तक गंदगी बदतरीन। कचरे के पहाड़ देखकर सफाई कंपनी के हाथ पांव भी फूल गए। LWMC का प्राइवेट मशीनरी की मदद से हंगामी सफाई ऑपरेशन का फैसला। किराए पर मशीनरी हासिल करने के लिए पेशकश तलब। 23 एक्सकेवेटर, 79 डंपर्स को 40 रोज के लिए किराए पर लिया जाएगा। कोरोना के ताबड़तोड़ वार जारी। एक रोज में 8 हमवार। 292 वायरस के नए मुतासरीन रिपोर्ट। शहर में केसेस की मजमूई तादाद 69,539 हो गई। शदीद सर्दी में गैस को भी ठंड लग गई। ग्रीन टाउन, कॉलेज रोड और टाउनशिप में चूल्हे ठंडे। शॉर्टफॉल 70 मिलियन मकब फीट तक बढ़ गया। हरबंसपुरा, हडियारा, आमिर रोड, शादबाग और खोखर रोड के मकीन भी गैस की राख में आंखें बिछाए बैठे हैं। सस्ती बिजली का 10 साला मंसूबा मंजूर। पंजाब हुकूमत निजी शोबे के ताउन से 6,500 मेगावाट बिजली पैदा करेगी। हवा, सोलर और कचरा अहम जराए होंगे। समरी हतमी मंजूरी के लिए विफाक को इरसाल। बारिशी पानी जखीरा करने का मंसूबा भी मंजूर। काबीना कमेटी ने शहर के 6 मुख्तलिफ मकामात पर अंडरग्राउंड टैंक बनाने की मंजूरी दे दी। जखीरा किया गया बारिशी पानी पार्क्स की आबियारी के लिए इस्तेमाल होगा। डिस्ट्रिक्ट जेल कॉम्प्लेक्स का मंसूबा हुकूमती नाअहली की नजर। महकमा औकाफ का जमीन देने से इनकार। जारी किए फंड्स दूसरी बार भी बेकार। 2000 कैदियों के लिए नई जेल की तामीर रवां साल भी मुमकिन ना हो सकेगी। सर्विसेज अस्पताल की ENT वार्ड खस्ता हाल। बेंच टूट फूट का शिकार। बेड जंग आलूदा। मरीज और लवाहिकीन परेशान। अस्पताल इन्फेक्शन फ्री ना हो सका। न्यू रेडियोलॉजी में MRI मशीन 6 माह बाद भी गैर फाल। टेक्निकल स्टाफ भर्ती ना किए जाने से मरीजों को मुश्किलात। कब्जा माफिया बनना भूल गया। कब्रिस्तान भी बेच खाया। हरबंसपुरा कब्रिस्तान की 25 कनाल अराजी लैंड माफिया ने हड़प कर ली। आमिर टाउन के रिहायशियों की DC को कब्रिस्तान वागुजार करवाने के लिए दरख्वास्त। घर को आग लग गई। घर के चिराग से पुलिस अफसरान ने करोड़ों लेकर चेक पोस्ट पर कब्जा करा दिया। टाउनशिप थाने की चौकी पर कब्जा ग्रुप का बोर्ड नस्ब। इमारत का रंग भी बदल दिया। टाउनशिप सर्कल अफसरान के खिलाफ मामले की तहकीकात। शहबाज शरीफ की एक बार फिर मेडिकल बोर्ड बनाने की इस्तदा। तहरीरी दरख्वास्त दें। कानून के मुताबिक हुक्म दूंगा। जज के रिमार्क्स। मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत 6 जनवरी तक के लिए मुलतवी। लंदन से नवाज शरीफ का शहबाज शरीफ को टेलीफोन। एक दूसरे की खैरियत पूछी। लाहौर जलसे की लड़ाई कमरे अदालत पहुंच गई। शहबाज शरीफ की पेशी पर ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा अहमद हसन में तल्ख कलामी। लीगी MNA के जलसे में ताउन न करने के इल्जामात। कारकर्दगी पर तहफ्फुजात। जवाब में ख्वाजा अहमद हसन कोर्ट रूम में ही सीख पा हो गए। महकमा मादनियात में इख्तियारात से तजावुज और गैर कानूनी भर्तियों का केस एहतसाब अदालत 14 जनवरी को समाअत करेगी। सूबाई वज़ीर सब्तैन खान समेत 8 मुलज़िमान को तलबी के समन जारी। महकमा हायर एजुकेशन की बेमिसाल सुस्ती। 766 एसोसिएट प्रोफेसर्स की आसामियां 6 साल से खाली। आला सलाहियतों के हामिल असातिज़ा में बददिली। उधर महकमा खजाना पंजाब ने स्पेशल एजुकेशन सिस्टम के बजट पर 20% कट लगा दिया। और रवां साल भी स्पेशल अफराद में तालीम के फरोग का मंसूबा अधूरा रहेगा। खुसूसी अफराद की तालीम के बेशतर मंसूबे मुतासिर होने का खदशा।
اسکول انفارمیشن سسٹم سیس پر ہزاروں اساتذہ کے قواعد غیر مصدقہ نکلے. متعلقہ اساتذہ نے 1 سال بعد بھی تصدیق نہ کروائی. غیر مصدقہ معلومات سے تبادلوں، ایڈجسٹمنٹ، پروموشن اور ریکروٹمنٹ کے عمل میں مشکلات. آخری بار مہلت. سابق سی سی پی او عمر شیخ کا احتساب ڈرامہ فلاپ. جھوٹے الزامات پر نکالے گئے تمام افسر بحال. 3 کروڑ روپے کی مبینہ کرپشن پر ہٹائے گئے ایس پی آپریشن ماڈل ٹاؤن. دوست محمد دوبارہ تعینات. 50 ماتحت افسران کو بلیک لسٹ میں ڈالنے کا اقدام بھی کالعدم. زیر عتاب افسران کو نئی پوسٹیں دی جائیں. این ایف ان ایکشن. ایئرپورٹ پر آپریشن. مسافر کے سامان سے منشیات برآمد. 1.5 کلو ہیروئن اور آئس بحرین سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی. گرفتار ملزم سے مزید تفتیش جاری. زیادتی کیسز سے متعلق بڑا فیصلہ. ہائی کورٹ نے متنازع ٹیسٹ کی شرط ختم کر دی. لیگی ایم این اے شائستہ پرویز ملک کی درخواست پر محفوظ فیصلہ جاری. جسٹس عائشہ ملک نے ٹیسٹ کو غیر قانونی قرار دیا تھا. 3 فروری سے قبل بلدیاتی انتخاب آئینی ضرورت. الیکشن کمیشن کی تیاریاں مکمل. حکومت غیر سنجیدہ. تاحال ولیج پنچایت کونسلز کے نام نہیں بھیجے. کمیشن نے پہلے مرحلے کے لیے حتمی تاریخ پر مشاورتی اجلاس بلا لیا. حکومتی نمائندوں کو بھی شرکت کی دعوت. حکومت مدت پوری کرے گی. چودھری پرویز الہی کا بڑا دعویٰ. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے خوشگوار ملاقات. اپوزیشن کی تحریک پر بھی ہوئی بات. دونوں جانب سے پرانی یادوں کے تذکرے. کہہ کہوں کی برسات. فری وائی فائی کیوں بند کر دیا؟ چودھری مونس الہی نے ہسپتالوں، تعلیمی اداروں اور دیگر عوامی مقامات پر سہولت کی واپسی غیر دانشمندانہ اقدام قرار دے دیا. پنجاب حکومت سے فری وائی فائی کی بحالی کا مطالبہ. کمشنر لاہور ذوالفقار کھمن کا ٹھوکر پر پناہ گاہ کا دورہ. سخت سردی میں وکیلوں کے لیے اقدامات کی چیکنگ. ڈی سی لاہور مدثر یاسمین متحرک. پناہ گاہوں کے اچانک دورے کیے. کھانے پینے سمیت دیگر انتظامات کا جائزہ. ارجنٹائن میں پاکستانی سفیر ڈاکٹر خالد اعجاز کی لاہور چیمبر آمد. صدر میاں طارق مصباح، ناصر حمید خان اور دیگر عہدیداروں سے ملاقات. تجارتی حجم بڑھانے پر تبادلہ خیال. ارجنٹائن باسمتی چاول، سپورٹس گوڈز اور ٹیکسٹائل مصنوعات کی بڑی مارکیٹ. روپے کا ڈالر کو جھٹکا. ڈالر انٹر بینک میں 160 روپے سے نیچے. قیمت 159 روپے 75 پیسے ہو گئی. نئے کاروباری ہفتے کے آغاز پر سونا مہنگا. 1050 روپے بڑھ گیا. 1 تولہ سونا 1,15,400 پر پہنچ گیا. انسانیت کی خدمت بہترین عبادت. لاہور کے مخیر حضرات کی کاوشیں قابل تحسین. جنرل ہسپتال میں 1 کروڑ کے عطیے سے پھیپھڑوں کی سکیننگ کرنے والی مشین نصب. سربراہ ہسپتال پروفیسر فرید ظفر کا اظہار تشکر. یو ایم ٹی ضرورت مند طلبہ کی تعلیمی ضروریات پوری کرنے کے لیے سرگرم. طلبہ میں لیپ ٹاپ اور ٹیبلٹ تقسیم کرنے کی تقریب. صدر یونیورسٹی ابراہیم حسن مراد کی خصوصی شرکت. ذہین طلبہ کی ہر ممکن ضروریات پوری کرنے کا عزم. جنت نظیر کشمیر میں بھارتی مظالم نامنظور. عوامی رکشہ یونین کا کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پریس کلب کے سامنے احتجاج. ظلم و جبر پر مودی سرکار کی مذمت. کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے. قائد اعظم گیمز کی تیاری. لاہور کی سائیکلنگ ٹیم کے ٹرائلز جاری. 22 لڑکوں اور لڑکیوں کی شرکت. کامیاب 10 امیدوار گیمز میں لاہور کی نمائندگی کریں گے. اور انٹر ڈسٹرکٹ ہاکی چیمپئن شپ. لاہور نے ننکانہ صاحب کی ٹیم کو 6-0 سے ہرا دیا. قصور نے شیخو پورہ کو شکست دی. فائنل کل لاہور اور قصور کے درمیان کھیلا جائے گا. شیخو پورہ اور ننکانہ کی ٹیمیں تیسری اور چوتھی پوزیشن کے لیے مد مقابل آئیں گی.